शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। राव शाहबाज अली खान, GM सेल्स एंड मार्केटिंग औरा प्रॉपर्टीज। औरा इज अ चॉइस यू विल नेवर रिग्रेट। व्यूअर्स, मेरा आज की ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैं आपसे कुछ ऐसी चीजें शेयर करूं जो प्रॉपर्टी परचेज करते हुए आपके मलहूज़े खातिर होनी चाहिए, क्योंकि आमतौर पर प्रॉपर्टी परचेज में होता ये है कि जब आप कोई चीज़ बाय करते हैं तो आपकी फर्स्ट प्रेफरेंस ये होती है कि आप किसी अच्छे जानने वाले के साथ मशवरा करें, उससे बातचीत करें और फिर आप अपना डिसीजन लें। बाज़ औक़ात वो इंडस्ट्री का प्रोफेशनल भी हो सकता है और बाज़ औक़ात वो लेमैन भी हो सकता है, लेकिन चूंकि आपका एक रिलेशन होता है, आपकी एक दोस्ती होती है, आपका एक ताल्लुक होता है, उसकी बुनियाद पर आप आगे चलते हैं। तो यकीनन यही फॉर्मेट है प्रॉपर्टी बाय करने के लिए, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका आपको जानना बहुत ज़रूरी है और वो मैं आपसे आज बात करूंगा। उससे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें। अगर ऑलरेडी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो बहुत शुक्रिया जी। तो मैं ये कह रहा था कि प्रॉपर्टी परचेज करते हुए जब आप कोई चीज़ खरीदें तो कोशिश ये करें कि आप वो प्रोडक्ट जिस भी सोसाइटी की है या तो डायरेक्टली उनसे खरीदें या उनके ऑथराइज्ड सेल्स पार्टनर से खरीदें। ऑथराइज, क्योंकि मार्केट में तो डीलर भी आपको अप्रोच करेगा, फ्रीलांसर भी आपको अप्रोच करेगा, किसी से भी बात करेंगे तो वो डील आप तक पास ऑन करने की कोशिश करेगा। हर एक का कोई इंटरेस्ट होता है, तो ठीक है, मार्केट पूरी की पूरी काम करती है, उसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन वो जिसे कहते हैं ना कि ट्रस्ट बट वेरीफाई, तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपने ट्रस्ट कितना करना है और वेरीफाई कितना करना है। ये आपको जानना बहुत जरूरी है। जब आप ऑथराइज्ड सेल्स पार्टनर के साथ बिजनेस करते हैं तो उसमें सबसे बड़ी सिक्योरिटी आपकी ये होती है कि कल को आपकी प्रॉपर्टी, उसमें किसी भी किस्म के कोई इश्यूज या कंसर्न्स अगर गॉड फॉरबिड आते हैं तो आपका कोई यानी सुनवाई होती है। ऑथराइज्ड सेल्स पार्टनर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर आपके सामने खड़ा हुआ है। अगर आप सोसाइटी के पास जाते हैं तो सोसाइटी भी उसको निगेट नहीं कर सकती, क्योंकि उन्होंने अपने ऑथराइज्ड सेल्स पार्टनर्स को ऑन बोर्ड लिया हुआ है, डिक्लेयर किया हुआ है, अनाउंस किया हुआ है और ये एक बिजनेस वेंचर है। लेकिन इन दोनों के अलावा अगर आप किसी थर्ड पार्टी से उनकी प्रोडक्ट बाय करते हैं तो कल को आप किसी दोस्त को, जानने वाले को, किसी अपने उसको आप पैसे दे देते हैं तो जरूरी नहीं है कि वो मतलब आपके साथ गलत करने की इंटेंशन रखता हो। आगे वो भी मार्केट में मिस हैंडल हो सकता है और आपके पैसे जाया हो सकते हैं। तो जब आप जो है ऑथराइज्ड सेल्स पार्टनर से बिजनेस करते हैं उसमें आपकी सिक्योरिटी है, किसी थर्ड पर्सन को देते हैं तो उसमें एक डिफरेंट मतलब एक रिस्क इन्वॉल्व हो जाता है। अच्छा, एक चीज ये, दूसरे नंबर पे ये होता है कि बाज़ औक़ात मतलब आपने पेमेंट्स जो है वो उसको भी आप ख्याल रखें कि ऑथराइज्ड सेल्स पार्टनर को भी पैसे देते हुए आप उस बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के पर्सन को इंडिविजुअली पैसे ना दें, उसके जाती अकाउंट में पैसे ना दें, उसे कैश पर्सनली ना दें, बल्कि कोशिश ये करें कि आप उसको चेक के थ्रू या अकाउंट्स डिपार्टमेंट में फॉरवर्ड पेमेंट करते हुए उसकी रिसीविंग लें, उसका एक्नॉलेजमेंट लें, ताकि उसको ऑर्गेनाइजेशन कल को ओन कर सके। आप किसी भी इंडिविजुअल को पैसे ना दें। अच्छा, तीसरी बात जो इसमें जो ख्याल रखने की है वो ये है कि आप अगर आपको ऑथराइज्ड सेल्स पार्टनर आपको देता है, आपने फ्रेश में कोई चीज बुक करवाई, कोई इन्वेंट्री को प्लॉट लिया, कोई कमर्शियल लिया, तो फाइन, आप उससे इंसिस्ट करें कि आपको सेम डे फाइल दें। अगर सेम डे फाइल आपको नहीं मिलती तो फाइन, देयर आर सिचुएशंस जहां पर रेडिली फाइल अवेलेबल नहीं है और 100% ट्रांसपेरेंट डील है, लेकिन आप उस ऑथराइज्ड सेल्स पार्टनर के अकाउंट्स डिपार्टमेंट से प्रॉपर रिसीविंग लें, उसकी एक्नॉलेजमेंट लें, ताकि आपको नेक्स्ट डे या आफ्टर 1 वीक आपको फाइल मिले तो आपकी ट्रांजैक्शन ऑन रिकॉर्ड हो। तो ये चीजें इसमें ख्याल रखने की हैं। बाकी स्टैंडर्ड प्रोसीजर्स हैं, हर सोसाइटी के अपने होते हैं, तो उनको फॉलो करें, जिसमें जनरली अगर आपको जो है वो एक तस्वीर चाहिए होती है, आपका आईडी कार्ड चाहिए होता है, आपके नेक्स्ट ऑफ किन की इंफॉर्मेशन, उसका आईडी कार्ड चाहिए होता है और आपका जो पेमेंट इंस्ट्रूमेंट है वो आपको चाहिए होता है, तो आप उसके साथ
وہ اپنی ٹرانزیکشن کو کمپلیٹ کرتے ہیں. تو میں اپنی بات کو صرف یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ آپ کسی بھی قسم کے فراڈ سے, کسی بھی قسم کے رسک سے, کسی بھی قسم کی ایسی چیزوں سے آپ بچ جائیں جس سے کہ کل کو آپ کو پچھتاوا ہو. اور میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ جو آپ پیسے صرف آتھرائزڈ سیلز پارٹنر کو ڈائریکٹلی دیں, سیم ڈے فائل کے لیے انسسٹ کریں, سیم ڈے فائل نہیں ملتی تو اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ سے پراپر ریسیونگ لیں, اور ڈسکاؤنٹ کے نام پر دھوکہ نہ کھائیں. ان جنرل مارکیٹ میں ہوتا یہ ہے کہ آتھرائز سیلز پارٹنر ظاہر ہے کہ ایک لمٹ پلانڈ اسٹریٹجی کے اوپر بزنس کر رہا ہوتا ہے, لیکن مارکیٹ آپ کو تھوڑا سا چیٹ بھی کرتی ہے, تھوڑا سا آپ کو جسے کہتے ہیں نا کہ وہ آپ کو مس گائیڈ کرتی ہے, اور اتنا اس میں کوشن یا گیپ یا مارجن بیسیکلی موجود ہوتا ہی نہیں جو وہ آپ کو بلف کرتے ہیں. تو آپ کو اسی لیے ان کی اس اٹریکشن کی وجہ سے ان سے ڈیل آپ کرتے ہیں. وہ ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ وہ آپ سے پیسے لے لیتے ہیں, پیسے لینے کے بعد پھر فائل بن رہی ہے, پھر فائل آ رہی ہے, پھر ابھی آ جائے گی, ہفتہ 10 دن 20 دن مہینہ آپ کے پیسے یوز کر لیتے ہیں. یوز کرنے کے بعد اگر وہ آپ کا ایک ریزنیبل ریسورس ہو, اچھا جاننے والا ہو, ٹھیک آدمی ہو, تو وہ میکسیمم یہ کریں گے کہ آپ کو پیسے واپس دے دیں گے, اور آپ یہ کہیں گے کہ چلو میرے پیسے تو مجھے واپس مل گئے, لیکن ایکچولی آپ چیٹ ہوئے, آپ کا ٹائم ضائع ہوا, پیسے آپ کے کسی اور جگہ یوز ہو گئے, پروڈکٹ آپ کو ملی نہیں, تو آپ کو کیا حاصل وصول, تو کچھ بھی نہ ہوا. تو اس لیے آپ اس چیز کا بہت خیال رکھیں کہ آپ آتھرائز سیلز پارٹنر کے علاوہ کسی سے بزنس کرنے سے پہلے پورا کا پورا میکینزم اور چیزوں کی جو ہے وہ آپ کو نٹی گریٹیز کا پتہ ہونا چاہیے, تاکہ آپ کسی قسم کے نقصان کا, کسی قسم کے آپ اس کا مس ہیپ کا شکار نہ ہوں, اور سیفلی اپنی پراپرٹی بائی کر کے اور اس سے جو بھی بینیفٹس ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں. تھینک یو ویری مچ ویورز. مزید تفصیلات کے لیے آپ اسکرین پر دیے گئے ہمارے نمبرز پر رابطہ کریں. ہمارے پروفیشنل کنسلٹنٹس آپ کی خدمت کے لیے ہر وقت موجود ہیں. ہم آپ کی بھرپور طریقے سے رہنمائی کریں گے. میرا اپنا نمبر اسکرین پر موجود ہے. آپ کو کسی قسم کی کوئی گائیڈنس چاہیے ہو, فردر مزید انفارمیشن چاہیے ہو, جو فریش ابھی انوینٹری پارک ویو سٹی میں سیل کے لیے موجود ہے, اس میں اگر آپ کا کوئی انٹرسٹ ہو, تو ان سب چیزوں کے لیے آپ ہم سے رابطہ کریں. اور ہمارا فیس بک جو ہے وہ اس کو وہ کیا جی اس کو لائک کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں یہ وہ, اور ہمارا اسی ٹون میں دوبارہ کہتا ہوں اس کو کیا, ہمارا فیس بک کو لائک کر, فیس بک کے انسٹاگرام کو فالو کرنا ہوتا ہے, فیس بک لائک, انسٹا فالو, اور یوٹیوب سبسکرائب. ٹھیک ہے ویورز, ہمارا فیس بک پیج لائک کریں, ہمارے انسٹاگرام کو فالو کریں, اور ہمارے یوٹیوب چینل کو وہ سبسکرائب کریں. نہیں وہ سبسکرائب نہیں ہوتا, وہ کیا ہوتا ہے, سبسکرائب. اچھا لائک, میں دوبارہ کروں, لائک فالو سبسکرائب. ٹھیک ہے, دوبارہ کرتا ہوں. ویورز, اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز کو گاہے بگاہے ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے. آپ ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں, انسٹاگرام کو فالو کریں, اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, تاکہ آپ ان ویڈیوز سے اپ ٹو ڈیٹ رہیں اور ہم آپ کو مزید معلومات فراہم کرتے رہیں. تھینک یو.